हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई और आ गई है एपिसोड 43 तेरे बिन ड्रामे की। तो जी जल्दी चलते हैं एपिसोड की तरफ। तो जी पहले सीन में आपको दिखाया जाएगा कि यहाँ भाई मरियम घर में आने के बाद बहुत रो रही होती है, बहुत सैड होती है कि ये क्या सब मैं करके बैठ गई। तो भाई यहाँ पर आ जाएगी हया, और हया जो है वो फिर से अपनी बेहयाई दिखाएगी और मरियम को बहुत ज़्यादा तंग करेगी कि लो भाई मिठाई खाओ तुम्हारे घर आने की खुशी में। तो मरियम बिल्कुल चुप रहेगी, कुछ भी नहीं बोलेगी। उसके बाद फिर हया उसको तंग करेगी कि तुम्हें पता है तुम्हारी जो है कमरे की चाबियां भी मुझे दे दी गई हैं, और ये जो है तुम्हारी शादी, कल तुम्हारा निकाह है, और उल्टी सीधी बातें। और फिर कहेगी मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लेके आई हूँ, और फिर खोलेगी पैकेट तो उसमें से निकलेगा टिशू, और फिर मरियम के आंसू पोंछना शुरू कर दी कि अब तुम्हें ज़िंदगी भर इसकी ज़रूरत पड़ेगी। यार मतलब तुम उसकी बहन की तरह हो, थोड़ा सा तुम्हें चाहिए था तुम उसको थोड़ा सा संभालती, ना कि तुम उसको टॉर्चर कर रही हो, चाबियाँ दिखा के इरिटेट कर रही हो कि अब तुम कल तक इस कमरे में बंद रहोगी, और जब तक तुम्हारी शादी नहीं होती माँ बेगम ने मुझे कहा है तुम इसको बंद रखो। खैर मिठाई उठाई खिला के उसके बाद फिर जाते हुए बोलेगी भाई दिन ख़त्म हुआ, रात शुरू हुई, और फिर उसको मजाक उड़ा के वहाँ से चली जाएगी। अब यहाँ पर जो है मरियम फिर से रो रही होगी कि यार वाकई क्या हो गया, और फिर उसका भी पता चलेगा मीरब का, तो और ज़्यादा उसको रोना आएगा। यहाँ दिखाएंगे भाई ये लोग आ रहे हैं, निकाह में आने की तैयारी कर रहे हैं कि सुबह सुबह निकाह है। तो भाई यहाँ पर जो है मुझे सीन समझ नहीं आया, निकाह की तैयारी इनको बुलाया क्यों भाई? माँ बेगम ने सुबह सुबह उठी तो बहू को निकाल दिया। अब यहाँ ये नौकरानी घर में आएगी तो मीरब को देखेगी बाहर बैठे हुए, तो ये जाके सबको बताएगी कि भाई माँ बाहर जो है मीरब बीबी बैठी हुई हैं। तो ये लोग सब घर वाले मतलब माँ बाप दोनों भागते हुए आएंगे, मीरब को उठाएंगे और फिर अंदर लेकर आएंगे। तो भाई यहाँ पर जो है माँ और बाप दोनों बहुत परेशान हो जाएंगे, इसको अंदर लेकर आएंगे। फिर भाई यहाँ दिखाएंगे मरियम का सीन कि मरियम जो है सब कुछ याद करिए कैसे मुझे मलिक ज़ुबैर ने बेवकूफ़ बनाया था, और भाई उसने बातों बातों में बोल भी दिया था कि भाई जो है मीरब को मैं जानता हूँ, मतलब मीरब भाभी फिला फजूल में बली का बकरा बन गई। सारी बातें याद करोगे, फिर सीन याद आएगा कि भाई ने मुझे कहा था कि अनस को भूल जाओ, जो भी है भूल जाओ, और भाई ने बहुत डांटा था। मतलब सारी बातें याद कर रही थी, काश मैं उस वक्त संभल जाती तो ये सब ना होता। फिर उसके बाद उसको दोबारा से दिखाएंगे भाई ये वो सीन याद करेगी कि भाई अपना फ़ैसला कर चुके हैं। फिर मलिक ज़ुबैर का सीन याद करेगी कि उसने किस तरह सुनाई थी कि तुमसे नफ़रत करता हूँ, कोई मोहब्बत नहीं करता। अब यहाँ पर जो है ये बेचारी रोई रही होगी कि भाई यहाँ पर जो है उसका हया का सीन भी याद आएगा कि वो कैसे मज़े ले रही है। तो भाई यहाँ पर आ जाएगी माँ बेगम उसका ड्रेस वगैरह लेके कि भाई तुम्हारा निकाह है और तुम तैयार हो जाओ। तो भाई ये माँ बेगम को देख के बेचारी तड़पेगी कि मैं माँ से माफ़ी मांगूँ। माँ के करीब आएगी और माँ से बोलेगी प्लीज़ माँ मुझे माफ़ कर दे, मुझसे गलती हो गई। तो माँ बेगम तो भाई कुछ बोले बगैर थप्पड़ उठा के उसके मुंह पे मारेगी कि भाई तुम्हें मैं माफ़ी तो नहीं दे सकती, हाँ थप्पड़ ज़रूर दे सकती हूँ कि तुमने जो मेरे साथ किया है ना, भाग के तुम्हारी सज़ा ये ज़िंदगी भर के लिए कि मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। खैर यहाँ पे हया भी चौंक जाती है कि वाह भाई चमाट पड़ गया बेटी को इनकी। खैर हया जो है वो माँ बेगम जब थप्पड़ मारे के इसको चार बातें सुनाती कि तुमने जो है मेरी इज़्ज़त जो है 2 टके की करके रख दी, मेरे दुश्मनों को जाके मिली हो, ये वो उल्टी सीधी बातें मतलब मलिक ज़ुबैर के बारे में बोल रही होगी। और यहाँ पे जो है इसको दिखाएंगे मरियम को भाई बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है, और फिर माँ बेगम वहाँ से चल जाएगी। तो हया जो है उसके पास जाएगी, तो मुझे लगा था शायद हया थोड़ी सी इंसानियत दिखाएगी, फिर वहाँ पर उसको तंज वंज मारेगी, तो भाई मरियम उसको हटा देगी दूर, और फिर वो हया वहाँ से चली जाएगी। फिर उसके बाद भी यहाँ पे सीन दिखाएंगे, यहाँ पे मरियम बहुत रोएगी कमरे में। फिर यहाँ पे जो मीरब का बाप है वो फ़ोन पे बात कर रहा हो, तो माँ बेगम आई कहेगी किससे बात कर रहे हो, मुर्तसिम का है? तो वो भाई बताएगा कि मैं तो अनवर से बात कर रहा हूँ। तो कहेगा मेरी बात कराओ। बात करेगी और बोलेगी तुम्हारी बेटी के करतूत तो तुम्हें पता चल गए होंगे, इसीलिए मेरी बेटी के निकाह में आने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। अब वो ये बोलेगी तो ज़ाहिर सी बात है उसको तो सब बता दिया मीरब के बाप ने, लेकिन यह है कि वो फिर भी बेचार चौंक जाएगा, और यहाँ पे वो कॉल काट के चली जाएगी। और मुर्तसिम का पूछेगी मुर्तसिम कहाँ है? तो भाई वहाँ से निकल गया, अब कहाँ चला गया? अब यहाँ मुर्तसिम को दिखाएंगे, बहुत प्यारा व्यू उठाएंगे, मुझे बहुत ज़बरदस्त जगह लग रही है जहाँ पे मुर्तसिम का सीन दिखाते हैं। भाई यहाँ पे मुर्तसिम अकेले तनहा खड़ा मीरब को याद कर रहा होता है कि मीरब ने किस तरह से मुझसे कहा था कि भाई तुम क्या समझो मैं छोड़ के चली गई तुम्हें? मैं तो नहीं छोड़ के गई क्योंकि मुझे मरियम का ख्याल है। अब मलिक ज़ुबैर की बात भी याद करें कि मीरब को मेरी तरफ से थैंक्स कहना, अपने वादा वफा किया। अब यहाँ पर जो है उसको अपनी मीरब को छोड़ के आने का सीन वीन भी याद आएगा कि कैसे मैं उसको छोड़ के आई। तो यहाँ पर जो इसका नौकर है वो मतलब बोलेगा, आवाज़ देगा कि मुर्तसिम साहब आपको जो है माँ बेगम याद करिए, घर चलें। तो वो कहेगा कि सही कहते हो, दिल के ज़ख्म पे चादर डाल के बाप की गद्दी और बहन का फ़र्ज़ निभाते हैं।
محبت جائے بھاڑ میں. یار بڑا ہی نا سیڈ سین تھا, بہت ہی دکھ ہوا تھا اس سین پہ. خیر اس کے بعد جو ہے یہ دکھائیں گے کہ بھئی مرتسم یہاں سے چلا جائے گا. بہت پیاری جگہ لگی تھی مجھے جو بات ہے. پھر بھئی یہاں نکاح کا سین دکھائیں گے. بھئی فائنلی یہاں پہ مریم کا ہو رہا ہے نکاح. تو بھائی یہ دکھائیں گے کہ بھئی نکاح ہو رہا ہے. مریم کا منہ ایسے ہی سڑا سا بنا ہوا ہے. بھائی تمہاری عزت بچ گئی, اب خوش ہو جاؤ, چھوڑ دو, جو ہوا سو ہوا. میرے خیال سے میرب کے لیے بہت زیادہ سیڈ ہو رہی ہے. اب یہ جو ہے حیا یہاں پہ نمبر بڑھانے کے لیے آگے سے آگے ہیں. خیر فائنلی نکاح ہو جائے گا, سب گلے ولے لگیں گے, مبارکباد دیں گے. اس کے بعد بھی ماں بیگم بھی سب کو لوگوں کو دکھانے کے لیے پاس آ کے اپنی بیٹی کو پیار ویار بھی کرے گی. اب مرتسم درد ہوتے ہیں نکاح کے ٹائم پہ اس کو اپنا سین یاد آئے گا تو وہ میرب کو یاد کرے گا کہ کس طرح سے ہمارا نکاح ہوا تھا. اب جیسے اس کو سین یاد آئے گا تو مرتسم جو ہے تھوڑا سا سیڈ ہو جائے گا اور اٹھ کے وہاں سے چلا جائے گا. تو ماں بیگم کو فیل ہوگا کہ بھائی میرا بیٹا جو ہے وہ یہاں سے چلا گیا, مطلب اداس ہو گیا ہے وہ. پھر بھائی یہاں پر حیا مٹھائی کھلائے گی اور جیسے اپنی مریم کو کھلائے گی تو مریم اس کو گھورے گی, واپس مٹھائی رکھ کے مرتسم کے پیچھے چل جائے گی موقع کا فائدہ اٹھانے کے لیے. اب بھائی یہاں پر دکھائیں گے میرب سے باپ سوال کرے گا تم نے ایسا کیوں کیا میرب, کہ ماں بیگم نے کبھی مجھ سے اس طرح سے بات نہیں کی جس طرح سے ابھی مجھے آنے کو منع کر دیا مریم کے نکاح میں. تو کہے گی کیا مریم کا نکاح ہو رہا ہے؟ تو وہ کہے گا ہاں مریم کا نکاح ہو رہا ہے. تو وہ کہے گا کیا ہوا تھا مجھے سب بتاؤ. تو وہ کہے گی آپ کو, اب انہوں نے اپنی سچائی بتائی, میری نہیں بتائی. تو وہ کہے گا مجھے بتاؤ کیا سچائی ہے. تو وہ کہے گی کہ آپ کیا میرے وکیل بنے؟ کہے گا ہاں بیٹا میں تمہارا وکیل ہونے سے پہلے تمہارا باپ ہوں, میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں, مجھے بتاؤ صحیح سچائی. تو وہ کہے گی بھائی مریم سے میری یہی بات ہوئی تھی کہ وہ جا کے نکاح کر کے صبح واپس آ جائے گی, گھر والوں کو منائے گی, اور مجھے بالکل پتہ نہیں تھا وہ ملک زبیر ہے, ورنہ میں ایسا کیوں کرتی آپ خود بتائیں. اب اس بات پہ جو ہے ماں کو غصہ آئے گا. ماں کہے گی بھائی آپ ماں بیگم کو فون کر کے بولیں کہ اپنی بیٹی کی غلطی میری بیٹی پہ تھوپ دی, مطلب اپنی بیٹی کا تو نکاح کرا دیا, میری بیٹی کے اوپر سارے الزام لگا کے اس کا رشتہ خراب کریں, اسے گھر سے نکال دیا. آپ بات کریں ان سے اور ان کو بولیں میرب کے ساتھ آپ غلط ایسا نہیں کر سکتے, آپ ابھی فون کریں انہیں. تو باپ کہے گا نہیں میں کوئی فون نہیں کر رہا, لیکن میں ڈائریکٹ جاؤں گا اور جا کے بات کروں گا, اس کے لیے میں خود جاؤں گا. مطلب باپ اب خود جائے گا مرتسم کی طرف اس کے لیے بات کرنے. تو بھائی میرب جو ہے میرب رو رہی ہوگی تو باپ جو ہے اس کے ہاتھ پکڑ کے کہے گا بیٹا تم بالکل نہیں پریشان ہو, تمہارا باپ ابھی زندہ ہے, تمہارے لیے, صرف تمہارے لیے زندہ ہے. تو بھائی یہاں پر دکھائیں گے کہ بھائی ان کے ماں باپ کا جو ناراضگی تھی, بیٹی سے جو ناراضگی تھی وہ سب ختم ہو گئی. باپ کہے گا میں ابھی نکل رہا ہوں, اور ماں جو ہے بیٹی کو گلے سے لگا کے تسلیاں دے رہی ہوگی. اب یہاں مرتسم کو دکھائیں گے, مرتسم بیچارہ جو باہر نکل کے آیا تھا بہت سیڈ ہو رہا ہوتا ہے اور سین یاد کر رہا ہوتا ہے کہ بھائی محبت کے بارے میں جو میرب باتیں کر رہی تھی وہ سب باتیں یاد کر کے بڑا اداس ہو رہا ہوتا ہے کہ بھائی یہ آسانی سے جو محبت مل جاتی ہے مطلب اس کی کوئی قدر نہیں ہوتی, مطلب ساری باتیں. تو بھائی یہاں پہ میرب کا وہ سین بھی یاد آتا ہے کہ یہ کسی اور عورت کے پاس گیا تو وہ چڑ بھی رہی ہوتی ہے. تو بھئی سارے سین یاد کر کے مرتسم بہت زیادہ سیڈ ہو رہا ہوتا ہے, بہت اداس ہوتا ہے. تو یہاں پہ اسے یہ بھی یاد آتا ہے کہ مجھے کہیں تم سے محبت تو نہیں ہو گئی, وہ سب باتیں. تو مرتسم بھی اس سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں لیکن تم سے بہت سچی محبت کرتا ہوں. تو میں یہاں حیا آ جائے گی اور پھر سے حیا اپنی بے حیائی دکھائے گی اور بولے گی بھائی مطلب تم یہاں ہوتے ہوئے بھی یہاں نہیں ہو, اور میرب کو دیکھو, اسے تو آزاد ہو کے خوشی ہو مل گئی, اور یہ سب کیا ذرا میرب کا ہے, تم جا کے اس کو دیکھو ذرا اس کی حالت کس طرح سے بیچاری اداس ہوئی ہے مریم, اور مریم کی اس اداسی کے پیچھے بھی وہ میرب ہے, کیونکہ مریم کو اس نے ہی بھڑکایا تھا, نہ وہ اسے ملک زبیر سے ملاتی نہ یہ سب ہوتا, مطلب پورا الزام اس نے اٹھا کے میرب پہ رکھ دیا. تو بھائی یہاں پر مرتسم اتنا مزے کا سین کرے گا اور اس سے کہے گا تم مجھ سے پوچھ رہی تھی نا میں کیسی لگ رہی ہوں. وہ پوچھتی ہے کہ میں کیسی لگ رہی ہوں, تو وہ پلٹ کے بولتا ہے تمہیں لگ رہا, تم مجھ سے پوچھ رہی نا کیسی لگ رہی ہو, تو مجھے ایک دم زہر لگ رہی ہو. اب یہ بولے کہ نا یہیں پہ ہی وہ چلا جائے گا اور یہیں ہو جائے گا ڈرامہ ختم. آپ لوگوں کو کیسا لگا ریویو مجھے لازمی بتائیے گا, اور جو چینل پہ نیو ہے چینل سبسکرائب کر دے گا.